जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा और दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे साथ मौजूद हैं प्रोफ़ेसर डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब। आप प्रोफ़ेसर हैं एरिया स्टडी सेंटर कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में। डॉक्टर साहब सबसे सबसे पहले तो आपके वक़्त का बहुत शुक्रिया सर। शुक्रिया आपका। डॉक्टर साहब अमेरिकन इलेक्शंस हो रहे हैं, आपसे बात करना चाह रहा हूँ। सुनने में ये आ रहा था कि पहले तो ज़रा ग्लोबल पॉलिटिक्स पे 2-3 सवाल एंड देन रीजनल एंड पाकिस्तान। ये बताइएगा कि ईरान ने ये कहा है कि वो शायद इज़राइल पे हमला करें, 2-3 दिन पहले ये उन्होंने बात की थी। आपको क्या लगता है इस तरह की जो सिचुएशन में उसमें अगर ईरान हमला कर देता है अमेरिका के ऊपर सॉरी इज़राइल के ऊपर तो कैसे चीज़ें अनफ़ोल्ड होंगी? एंड पर्टिकुलरली इसको अमेरिकन मीडिया या दुनिया कैसे देखेगी या क्या आप समझते हैं कि ईरान ने ये ब्लफ मारा है? व्हाट आर द चांसेस इसको आप कैसे देखते हैं? ये जो बात पहले थी इस पे बात कमेंट करें। डॉक्टर साहब, इसके चांसेस हैं कि ईरान हमला भी करे और इसके चांसेस भी है कि हमला न करे। चूँकि जो ईरान ने रेस्ट्रेंट शो की और इनफैक्ट वो अमेरिका के इन्फ्लुएंस के ऊपर और प्रेशर के ऊपर उन्होंने किया। माज़ी में भी हमने देखा कि बहुत डिलेड अटैक्स या रिटेलिएशन उनकी तरफ से हुआ, बल्कि बता के हुआ। तो इस दफ़ा भी चांसेस यही हैं कि अगर वो करते हैं हमला दोबारा, तो वो बताकर हमला करेंगे अमेरिकन्स को भी और अरब वर्ल्ड के अंदर दोस्तों को भी। और कहा जा रहा है कि उन्होंने ग़ालिबन कुछ बताया भी है कि इलेक्शन से यानी 5 तारीख से पहले-पहले हम कुछ करेंगे, इलेक्शन से पहले 1 दिन पहले कुछ करेंगे। यानी आज के दिन पॉसिबिलिटी हो सकती है। दूसरा ये कि जब मैं कहता हूँ कि नहीं होगा, तो उसकी वजह ये है कि ये सिर्फ़ कंज़म्पशन के लिए है अपने-अपने लोगों के लिए। चूँकि ईरान में आपने देखा होगा कि तेहरान के अंदर एक और वाक़या हुआ है और वाक़या ये हुआ है कि तेहरान यूनिवर्सिटी में एक खातून ने कप सिर्फ़ अंडरगारमेंट्स के साथ बैठ प्रोटेस्ट किया अंदर कि जो आप सख्ती कर रहे हैं उसका ये रिएक्शन है। और उसके बाद उसे गिरफ्तार करके ले गए और फिर उसके ऊपर एमनेस्टी इंटरनेशनल के बयानात भी आ रहे हैं। तो इस सिचुएशन में लोगों को इकट्ठे रखना और रिजीम की सपोर्ट में रखना, तो इस तरह के बयानात भी हो सकते हैं। और जब मैं कहता हूँ कि अटैक हो सकता है, उसकी एक पॉसिबिलिटी ये भी है डॉक्टर साहब, मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि इज़राइल इस वक़्त एग्ज़ॉस्ट हो चुका है और इज़राइल चाहता है कि सीज़फायर हो, लेकिन हमास और हिज़्बुल्लाह इस मौके के ऊपर नहीं चाहते कि सीज़फायर हो। और उसकी बुनियादी वजह ये है कि हमास के पास बचा कुछ नहीं है जो कि स्टेक पर हो, लाइक लीडरशिप चली गई, इंफ्रास्ट्रक्चर डिसमेंटल हो गया, लोग मारे गए और हिज़्बुल्लाह की भी लीडरशिप चली गई और वहाँ पे भी सदर्न लबनान में डिस्ट्रक्शन हो गई है, तो उनके पास बचा कुछ नहीं है कि वो नेगोशिएट करें, सवाए इसके कि वॉर को लिंगर ऑन करें और इज़राइल जो एग्ज़ॉस्ट हो चुका है, इसको मज़ीद एग्ज़ॉस्ट करें, थका दें। और यही वजह है कि याह्या सिनवार की जो वसीयत जो अभी निकली है, जो कि 1 हफ्ता पहले उसकी असैसिनेशन या शहादत से पहले जो उसने लिखा है, उसने कहा जितनी आप इसको लंबा ले जाएँगे, उतना ही अपनी आज़ादी के करीब होंगे। तो मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि इस वक़्त ईरान और ईरान के हिमायती याफ़्ता या उसके जो अलाइज़ हैं इस खित्ते के अंदर, वो ये समझते हैं कि इज़राइल एग्ज़ॉस्ट हो चुका है इकोनॉमिकली, उसके बॉन्ड की वैल्यू इस वक़्त ज़ीरो हो चुकी है ग्लोबल मार्केट के अंदर। उसकी 50,000 जो फौजी हैं वो गायब हो चुके हैं, कहाँ गायब हैं, भाग गए हैं, मारे गए हैं, उसका कुछ पता नहीं चल रहा। गोलानी ब्रिगेड 45 से 50% तबाह हो चुकी है। उनके 400 मरकावा टैंक्स हैं जो कि हिज़्बुल्लाह की 1 हफ्ते की फाइट में उनके 40 से 50 वो टैंक उड़ गए हैं और फिर 14 से 15 कैजुअलिटी हर दिन उन्होंने सस्टेन की हैं। उन्होंने उसे लिया है जो सदर्न लेबनान में ऑपरेशन कर रहे थे। और साथ-साथ ये भी कहा जा रहा है कि गालिबन 270 जो फ़ौजी हैं उन्होंने ख़त लिखा है नेतन्याहू को जो कि सदर्न लबनान में लड़ रहे हैं कि जी हम मज़ीद नहीं लड़ेंगे जब तक आप हॉस्टेजेस का फ़ैसला न करें। उससे पहले आपको याद होगा कि महीना पहले 137 के करीब सोल्जर्स ने लिखा था प्राइम मिनिस्टर को और डिफेंस मिनिस्टर को कि भाई अब इसका कोई पॉलिटिकल रोड मैप दें, ये इस तरह हम लंबी वॉर नहीं लड़ सकते। तो कहने का मकसद ये है कि नौजवान आर्मी को ज्वाइन नहीं करना चाहते, 50,000 गायब हो चुके हैं, कैजुअलिटी बियर कर रहे हैं, इकोनॉमी की हालत अच्छी नहीं है, सियासत अंदर से पोलराइज्ड हो चुकी है, इंटरनेशनल कम्युनिटी में सपोर्ट कोई नहीं बाकी बची, अमेरिका इलेक्शन में मजबूर है। तो मुझे लगता है कि ईरान इससे फ़ायदा उठाते हुए ऐन मुमकिन है कि हमला कर दें। बिल्कुल ठीक है, लेकिन डॉक्टर साहब आपको नहीं लगता कि ज़रा इस पे ज़रा जो है वो बात करें कि आपको नहीं लगता कि ईरान के जितने भी सारे के सारे नॉन स्टेट एक्टर्स थे या जो जिनको वो रेजिस्टेंस फोर्सेस कहते हैं,
وہ بھی سارے کمزور پڑ دیے ہیں. اسرائیل نے سب کو توڑ پھوڑ کر دی ہے, لیڈرشپ ہٹا دی ہے, مار دی ہے. ایون کہ IRGC ایران کی ریولوشنری گارڈ کور کمپرومائز ہو گئی ہے. یہ فیکٹر بھی تو ڈاکٹر صاحب ہیں. تو اس پوزیشن میں جب ایران کے اپنی فوج کمپرومائز ہو, اس کی انٹیلیجنس ایجنسیز کمپرومائز ہوں, یا ایون جنرل کانی کے بارے میں جو انفارمیشن آ رہی تھی کہ وہ جو ہے وہ ہی از اے مول آف دا موساد کے مول ہیں, اینڈ دین وہ ڈس اپیئر ہو گئی کمپلیٹلی, جو کہ IRGC کو ہیڈ کرتے ہیں, جو کہ دیٹ ڈیلز ود آل دیز ریزسٹنس فورسز کو جو ہیڈ کرتے تھے. سو آپ کو لگتا ہے کہ ایران جو ہے وہ اندر سے بکھلایا بھی ہے, کمپرومائز لگتا ہے ڈاکٹر صاحب, تو اس وجہ میں کیسے کر سکے گا وہ یہ سچویشن, اینڈ دین اٹ ول گیٹ پولیٹیسائزڈ اینڈ مے بی انپرووکڈ ایٹ اے ٹائم آف دی امریکن الیکشنز. ڈاکٹر صاحب یہ وجہ ہے آپ کی بات. دیکھیں ایک پرسپیکٹو یہ بھی ہے جو آپ فرما رہے ہیں, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ حماس بہت کمزور ہو گئی ہے. حماس کی وہ کیپیبلٹی نہیں رہی ہے. وہ پچھلے دنوں میں دیکھ رہا تھا, بلکہ ہمارے پروگرام کے اندر بھی شرکت کی جلال الفران نے, انہوں نے کہا حماس کی وہ کیپیبلٹی نہیں رہی جو اکتوبر 7 سے پہلے تھی. انفیکٹ اس کے 50% بھی نہیں رہی. لیکن ویسٹ کے اپنے جو ڈیفنس اینالسٹ ہیں وہ کہتے ہیں کہ 6 میں سے 4 بریگیڈ اب بھی حماس کی انٹیکٹ ہے. یہ ان کی اسیسمنٹ ہے. اچھا, حزب اللہ کے بارے میں دیکھیں, کی لیڈرشپ ہٹ گئی, اور لگتا تھا جس طرح کی ایریل بامبنگ کی جس میں اسرائیل کو سپریارٹی ہے, بلکہ ایسکیلیشن ڈومینیشن کی اسٹریٹجی ان کی ایئر پاور کے اوپر ہی ہے. اس کے باوجود جب گراؤنڈ فورسز پہ گئے تو جو ان کے ایکس پرائم منسٹر کہہ رہے تھے کہ آپ یہ غلطی مت کیجیے گا, اندر نہ جائیے گا اور حزب اللہ سرپرائز دے گا, تو انہوں نے سرپرائز دیا. اور یہی وجہ ہے کہ اسرائیل کو کہنا پڑا ہے کہ یار ہم نے اہداف حاصل کر لیں, اس آپریشن کو ہم ختم کرنے جا رہے ہیں. تو بھائی جو آپ کا مقصد تھا کہ آپ بفر زون کو قائم کریں گے, جو آپ کا مقصد تھا کہ نارتھ اسرائیل کے اندر آپ سیٹلمنٹس جو آپ کی ہیں اس میں دوبارہ لوگوں کو کیمپوں سے لے جا کے آباد کریں گے, اور ایک ایگریمنٹ کریں گے حزب اللہ کو اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ کہ آپ ادھر اٹیک نہیں کریں گے اور اس علاقے میں ہمارا کنٹرول رہے گا, جس طرح سے نارتھ غزہ کی بات کر رہے ہیں وہ, تو وہ ان کو حاصل نہیں ہوا, حاصل وصول نہیں ہوا. اور پھر جو ان کی جنگی اہداف تھے کہ حماس کو اڑا کے رکھ دیں گے مکمل طور پہ, وہ بھی حاصل نہیں ہوا. تیسرا یہ کہ دیکھیں نا, آپ چلیں گے جب تک کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کا اور اسپیشلی امریکہ کا آپ کے ساتھ سپورٹ ہوگی. اب ڈیموکریٹس تو کہہ رہے ہیں, لائک نینسی پالیسی کا بڑی اچھی اسٹیٹمنٹ ان کی آئی, انہوں نے کہا بھائی وائٹ ہاؤس تو کرمبل ہو سکتا ہے, کیپٹل ہل تو کرمبل ہو سکتا ہے, لیکن ہماری سپورٹ جو اسرائیل کے لیے ختم نہیں ہوگی. اب اس کو بڑا کرٹیکلی لے رہے ہیں امریکنز کہ یار یہ کیا کہ آپ اپنے وجود کے اوپر اسرائیل کے وجود کو ترجیح دے رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے کمزوری اپنی جگہ پہ, اور جنرل کانی کی آپ نے بات کی, وہ دوبارہ اپیئر ہو گئے, دوبارہ اہم میٹنگز کے اندر شرکت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اگر ایسا ہوتا تو غالباً ان کو اب تک فارغ کیا جا چکا ہوتا یا انڈر اریسٹ رہتے, تو وہ بھی اس وقت منظر عام پہ آ رہے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ ایران کی جس طرح کمزوری کا آپ نے ذکر کیا, اس کو اوور کم کرنے کے لیے اور اپنے تاثر کو مزید مضبوط بنانے کے لیے, جس طرح سے انہوں نے انٹرسیپٹ کیے ہیں اپنے ڈیفنس سسٹم, انڈیجینیس ڈیفنس سسٹم کے ذریعے سے اسرائیلی 90% اسرائیلی راکٹس کو انٹرسیپٹ کیا, تو اس کو مزید بہتر بنانے کے لیے شاید اٹیک کریں. کیونکہ اس وقت جو تھاٹ سسٹم ہے نا ڈاکٹر صاحب, وہ اسٹیک کے اوپر ہے. جو 7 لیئرز تھیں وہ ان کی کریڈیبلٹی بڑی ڈاؤٹ فل ہے, جس میں یہ ایرو 1, 2, 3 اور ڈیوڈ سلنگ, اور ساتھ میں آپ لگا لیں ان کا آئرن ڈوم. تو اب تھاٹ 1 اور 2 اگر وہاں پہ انسٹال ہوتا ہے, اگر وہ بھی مس کر دیتا ہے تو پھر یہ بڑا سوالیہ نشان اٹھے گا میرے خیال میں, اور کم از کم نفسیاتی طور پر ایران کا اپر ہینڈ ہوگا. بالکل ٹھیک ہو گیا ڈاکٹر صاحب. موونگ آن ٹورڈز پاکستان, جتنا زیادہ امریکہ ایک پریفرنشل ٹریٹمنٹ بھارت کو دے رہا ہے, ہم تو ڈاکٹر صاحب کہیں بھی نہیں کھڑے ہوئے. ہم تو وہ جسے کہتے ہیں کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن تو کھل کھلا کے سامنے آ گئی, اوباما بھی, اس سے پہلے بش بھی, ٹرمپ بھی, ساڑی دے انہوں نے واٹ لاتی ہے. ہمیں تو وہ بیٹھے ہوئے ہیں, ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ یار یہ جو ہے نا ہماری تو جو ٹوٹل ڈاکٹر صاحب سپورٹ $102 ملین انہوں نے کر دی ہے. اتنے پیسے تو ایلون مسک جو ہے وہ ٹرمپ کو دے دیتا ہے, الیکشن کمپین میں دے دیتا ہے, جتنا امریکہ پورے پاکستان کو ایک سال میں وہ کانگریس سے اپروو کراتا ہے. اس پہ آپ کا کیا کمنٹ ہے کہ انڈیا کو جناب کریٹیکل اینڈ ایمرجنگ ٹیکنالوجی میں بھی آگے ہے, جنرل الیکٹرک انجن بھی دے گا, دین اس کے بعد سوسا جیسے ایگریمنٹ بھی انڈین فوجوں امریکی فوجوں کے درمیان ہو گئے ہیں. مطلب ایسا کیا ہے جو نہیں ہوا؟ کہتے ہیں وہ تمام ایگریمنٹس ہو رہے ہیں جو نیٹو کے ساتھ ہیں. تو ہم تو کمزور نہیں ہو جائیں گے ڈاکٹر صاحب, ہمارا ڈیفنس کمزور نہیں ہو جائے گا, یا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ہم تگڑے ہیں, چین ہمارے ساتھ کھڑا ہے؟ ویسے تو چینی امبیسڈر نے بھی
ठुस-ठस कर दी अगले दिन। हाँ, डॉक्टर साहब ये बड़ी तल्ख़ हकीकतें हैं जिन पे हमें नज़रसानी करने की ज़रूरत है अपने पॉलिसीज़ को। देखिए पहली बात तो ये कि जहाँ तक भारत का सवाल है और पाकिस्तान का सवाल है, हम हमेशा रिसीविंग एंड के ऊपर हैं। भारत की पोज़ीशन हमसे बेहतर है लेकिन अगेन आई वुड से रिसीविंग एंड पर है। और जब मैं कहता हूँ रिसीविंग एंड पर है तो उसकी मिसाल ले लीजिए 19 भारतीय डिफेंस कंपनीज़ जो हैं, उन पे अमेरिका ने पाबंदी आयद कर दी है। और पाबंदी आयद इसलिए की है, आपको याद होगा कि हमने अपने शो के अंदर एक ज़िक्र किया था महीना पहले और मैंने ये खबर दी थी कि अमेरिका को ये शक है कि भारत अमेरिकन टेक्नोलॉजी को पार्ट्स एंड पीसेस के अंदर रशिया को दे रहा है और वो यूक्रेन में इस्तेमाल हो रही हैं। अब ये जो 19 कंपनीज़ हैं, उन पे जो पाबंदियाँ आयद हुई हैं, वो इसी प्रीटेक्स्ट में हुई हैं। जो डिफेंस वेपन देना था अमेरिका ने मुआहदे के तहत, वो भी देना बंद कर दिए हैं। जिस आप इलेक्ट्रिक जनरल इंजन की बात कर रहे हैं, वो भी उनका जो तीजा फाइटर जेट्स के लिए, वो भी गालिबन डिले हो चुका है। और फिर अमेरिका में एक इंटेलेक्चुअल तबका है, वो समझता है कि इज़राइल अपना इंडिया उनके स्ट्रैटेजिक अहदाफ के हुसूल में उस तरह माविन साबित नहीं होगा, जिस तरह से अमेरिका एक्सपेक्टेशंस लगा के खड़ा है। और फिर अभी जो बॉर्डर सेटलमेंट हुई है चाइना के साथ रिसेंटली ब्रिक्स के प्लेटफ़ॉर्म पे, जिसमें 4000 मुरब्बा किलोमीटर इंडिया ने चाइना को देकर और मामलात को भई आएँ, कारोबार करते हैं और झगड़े-शगड़े छोड़ते हैं। तो वो तो अमेरिकन मफादात तो अपनी जगह पे हाँ, अलबत्ता जो भारत की मार्केट है अमेरिकन गुड्स के लिए, भारत की जो स्टॉक एक्सचेंज है अमेरिकन बिज़नेसमैन के लिए, वो स्टिल अट्रैक्टिव है। और अमेरिका की जो इंडिया की जो डिफेंस मार्केट है, उसमें भी अमेरिका के वेपन्स की खपत होनी चाहिए। इस हवाले से भारत को तरजीह दी जाएगी इनफैक्ट। और भारत बड़ा मुल्क है, उसकी ताकत भी बड़ी है, उसका तासुर भी बड़ा है, तो लिहाज़ा वो तो समझ आती है। पाकिस्तान की तरफ डॉक्टर साहब देखें, अमेरिका की जो बिहेवियरल ट्रेंड है गालिबन हमारे पॉलिसी मेकर उसको समझ नहीं पा रहे। अमेरिका की शुरू से लेकर यानी जब से उसका आगाज़ हुआ है वाशिंगटन प्रेसिडेंट वाशिंगटन से, उन्होंने अपनी फेयरवेल स्पीच में कहा था यार कोई परमानेंट फ्रेंड नहीं है, कोई परमानेंट एनिमी नहीं है, अपने मफादात के मुताबिक दोस्त और दुश्मन आपने बनाते रखना है। कोल्ड वॉर डॉक्टर साहब खत्म हुई, सबसे पहले दुश्मन उन्होंने डिक्लेयर किया, जो पॉलिसी पेपर अगर आप पढ़ें, तो जर्मनी और जापान पे शक था जो अमेरिका के इत्तेहादी हैं। और बीच में चाइना राइज कर गया, अब चाइना मुखालफत में। और चाइना अगर कल को खत्म हो जाता है तो इंडिया दुश्मन होगा फिर अमेरिका का। और कोई भी अमेरिका की जगह एम्पायर होगी वो यही करेगी जो अमेरिका कर रहा है। अब मसला ये है कि माजी में जाके आपने अमेरिका को अपनी अहमियत बताई थी कि हम आपके किस हद तक काम आ सकते हैं। अगर आप वो कक्स की किताब पढ़ें, यूएस एंड पाकिस्तान डिसएन्चेंटेड अलाइज, तो उसके अंदर उसने डॉक्यूमेंट्री प्रूफ्स दिए हैं कि हमने जाके एहसास दिलाया यार हम आपके काम के बंदे हैं। हमें सिक्योरिटी हमारी नीड थी, अपने इंडिया के मुखालफत में इतना बड़ा मुल्क था, हमें फिर एसेट्स भी पूरे नहीं मिले थे। और 33% आप ही के प्रोग्राम में कई स्कॉलर्स ने इसको आइडेंटिफाई किया डेटा को कि 33% हमारे हिस्से में आर्मी आ गई थी और जबकि एसेट्स जो हमारे हिस्से में थे वो 15% थे। तो आपने डिफेंस को भी चलाना था, अपनी माशी ज़रूरियात को भी पूरा करना था, तनख्वाहें भी देनी थी, तो आप अमेरिका की तरफ झुके जाकर। और फिर एहसास दिलाया यार हम आपके लिए काम के हैं, सोवियत यूनियन की इनसर्कलमेंट में हम काम में आएँगे, जो जॉर्ज एफ कैनन ने अपने लेटर के ज़रिए बताया। डॉक्टर साहब अब दोबारा बताने की ज़रूरत है, लेकिन उस स्ट्रक्चर में नहीं, जो कि कोल्ड वॉर वाला स्ट्रक्चर था। क्योंकि आप चाइना के खिलाफ नहीं जा सकते। आपने अपना जो रिलेशनशिप का स्ट्रक्चर है अमेरिका से उसको तब्दील करना होगा। और ये आपने भी इसका कई दफा तस्करा किया है, जब तक आपका स्ट्रक्चर के अंदर मईशत को और सकाफत और समाजियत को आप तरजीह नहीं देंगे। माजी में तो सिक्योरिटी आपके रहे हैं ना हमेशा, जब तक उसको तरजीह नहीं देंगे, जब तक आपके ताल्लुकात बेहतर नहीं रहेंगे। और पाकिस्तान चाहता है अमेरिका से नॉर्मल ताल्लुकात रहे, उसके लिए बड़ी जिद्दोजहद भी कर रहा है। आप देखिए, यहाँ से पाकिस्तान से तो लोग जाते हैं अमेरिका तालीम हासिल करने के लिए, ट्रेनिंग्स के लिए। अमेरिका से कितने लोग आते हैं पाकिस्तान में? तो पाकिस्तान की इमेज क्या बेहतर होगी या परसेप्शन क्या बेहतर हो सकती है और किस तरह हो सकती है? आपका मीडिया किसी खाते में नहीं है उनके मीडिया के मुकाबले में। तो आपका मीडिया जो भी परसेप्शन बनाए, क्या वो मीडिया वहाँ पे देखा जाता है? तो आपकी प्रेजेंस ही नहीं है वहाँ के मीडिया के अंदर। फिर वहाँ पे जो डिबेट्स होती हैं यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, क्या आपकी चेयर्स वहाँ पे लोग बैठे हैं? क्या कॉन्फ्रेंसेस, सेमिनार करते हैं? चेयर्स काफ़ी अरसे से खाली पड़ी है, हुकूमत उस तरफ मुतवज्जे ही नहीं है। तो जब तक डॉक्टर साहब इस स्ट्रक्चर को तब्दील नहीं करेंगे, जब तक मामलात बेहतर नहीं होंगे। हाँ, स्पेसिफिक कोऑपरेशन सिक्योरिटी रेल्म में चलता रहेगा। टेररिज्म के हवाले से अफ़गानिस्तान से जो टेररिज्म उभर रहा है, उसमें हमारे भी
خدشات ہیں, امریکہ کے بھی خدشات ہیں, چائنیز بھی خدشات کا اظہار کر رہے ہیں, رشینز بھی چاہتے ہیں, ٹرکی اور ایران بھی چاہتا ہے. وہ تو ٹھیک ہے معاملہ, لیکن اگر آپ نے اس کو نارمل رکھنا ہے ڈاکٹر صاحب, تو پھر امریکن گڈز کے لیے آپ کی مارکیٹ کس طرح کارآمد ہو سکتی ہے, آپ کی پروڈکٹس امریکہ کے لیے کس طرح کارآمد ہو سکتی ہیں, آپ کے لوگ جہاں وہاں پہ جاتے ہیں ان کے لوگ اگر ادھر آئیں تو امریکہ کے کون سے مفادات کس طرح سے حل ہوں گے, ان کی پرسیپشن پاکستان کے بارے میں اور پاکستانیوں کی امریکہ کے بارے میں کیسے ٹھیک ہوگی, میرا خیال ہے یہ بتانے کی ضرورت ہے. البتہ امریکن تھنک ٹینکس کے اندر یہ احساس موجود ہے کہ پاکستان کم اہمیت کا حامل ملک نہیں ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ کنٹری ہے. اس لیے وہ ڈینیل مارکی نے کتاب لکھی ہے, آپ اکثر اس کا تذکرہ سنتے ہیں, نو ایگزٹ فرام پاکستان, اور بہت سارے اسکالرس نے اس پہ کام بھی کیا ہوا ہے. خود مائیکل کوگل مین نے بھی کئی دفعہ اظہار کیا ہے کہ امریکہ پاکستان سے تعلقات کو بہتر رکھنا چاہتا ہے, اور اگر نہیں رکھے گا تو پھر دوسرے لفظوں میں امریکہ نے راستہ دیا ہے پاکستان کو کہ وہ مکمل طور پہ چین اور رشیا کی طرف اور باقی ممالک کی طرف جھکے. آخری بات ڈاکٹر صاحب میں یہ کہنا چاہتا ہوں, دیکھیں ماضی میں اگر سوویت یونین کا ماڈل اٹریکٹیو تھا دنیا کے لیے, اور اسپیشلی اہم ممالک کے لیے جس میں پاکستان تھا, ایران تھا, ٹرکی تھا, امریکنز نے کیا کیا تھا, امریکنز نے ایڈ کے منہ کھول دیے تھے, دروازے کھول دیے تھے, اور ایڈ دے کر, ملٹری ایڈ اینڈ اکنامک ایڈ دے کر, اور ان ممالک کو رشیا سوویت یونین کی طرف نہیں جانے دیا تھا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا امریکہ کے پاس ابھی اتنی اکنامک اور معاشی حیثیت ہے کہ دوبارہ ان دروازوں کو کھول کے ان ممالک کو روکے کہ وہ چائنا کی طرف جھکاؤ نہ رکھیں. سعودی عرب نے ٹریڈ ڈیل کر دی ہے, ٹرکی کرنے جا رہا ہے, انڈیا کی پہلے سے اس کے ساتھ 125 سے زیادہ کی ٹریڈ ڈیل چل رہی ہے, رشینز کے ساتھ چل رہی ہے, یو اے ای اور سعودی عرب جو ہے وہ پیوٹن صاحب کو ویلکم کرتے ہیں, اور ٹریڈ انہوں نے ریلیشن شپ چلا دی ہیں. تو ڈاکٹر صاحب ایجپٹ جو ہے اس نے برکس کو جوائن کر دیا ہے, کل کو اسرائیل کو دعوت دیں گے وہ بھی جوائن کر لے گا. تو سوال اگین یہ ہے کہ کیا پاکستان کو $100 ملین دے کر آپ پاکستان کو روک سکتے ہیں کہ وہ چین کی طرف اور رشیا کی طرف نہ جائے؟ یہ اب امریکنز نے سوچنا ہے, اور ہم نے یہ سوچنا ہے کہ تعلقات کی ریسٹرکچرنگ کس طرح سے کریں. بالکل بات تو صحیح ہے ڈاکٹر صاحب کہ پاکستان کو یہ سوچنا ہے کہ تعلقات کی ریسٹرکچرنگ کیسے کرنی ہے, اور ہمارے بارے میں تو اب یہ باتیں بھی ہو رہی ہیں کہ کیا ہم چائنا سے دور ہو گئے ہیں, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, لیکن ڈیفینیٹلی امریکہ کے جو الیکشنز ہیں وہ ایک نئی ٹون سیٹ کرنے جا رہے ہیں. انٹرنیشنل پالیٹکس ساری دنیا گھبرائی ہوئی ہے, سچی بات تو یہ ہے ڈاکٹر صاحب. ہر ملک جو ہے نا وہ سوچ رہا ہے کہ ساڑھنا کی بننا ہے. امریکہ نے صدر آگے ٹرمپ آ گیا تو ساڑھنا کی بننا ہے, ساڑھا کی بننا ہے. لوگوں نے جو جسے کہتے ہیں نا کہ پریشانی کا عالم ہے اس وقت, ہو کا عالم ہے دنیا کے اندر, لوگوں کو نیندیں نہیں آ رہی ہیں. اور آپ کو پتہ ہے ڈاکٹر صاحب 100 سے زیادہ پٹیشنز اس وقت امریکہ کے اندر ہو چکی ہیں, 100 سے زیادہ. الیکشننگ پروسیس کے اوپر کوسچن مارک لگے ہوئے ہیں. رزلٹ لاسٹ ٹائم 7 نومبر کو آیا تھا, ابھی بھی رزلٹ کب آئے گا؟ وائٹ ہاؤس اور اس کے ارد گرد بیریئرز لگا دیے گئے ہیں, امریکن بلڈنگز جو ہیں ان کے ارد گرد بیریئرز لگا دیے گئے ہیں, ٹریجری ڈپارٹمنٹ کے ارد گرد بڑے بڑے بیریئرز لگا دیے ہیں. امریکی حکومت ڈر رہی ہے کوئی فساد نہ ہو جائے ملک کے اندر. سو آپ امیجن کریں یہ چیزیں کبھی جو ہے وہ نہیں ہوا کرتی تھی, لیکن آج امریکہ کے اندر ہو رہی ہیں. لیٹس سی کیا ہے. ایک کوشچن ہے ڈاکٹر صاحب, ویسے پاکستانی جو امریکنز ہیں وہ کوئی, انڈیا کے تو ہم سنتے ہیں کہ وہ 1.9 ملین ووٹر ہیں, ہمارا کوئی ڈیٹا سٹیٹسٹکس نہیں ہے, پتہ نہیں امریکہ کے اندر ہمارے لوگ سارے پھر وہ تارڑ صاحب کہتے ہیں ڈنکیاں لا کے آئے نہیں میں کی ڈیٹا کڈا. کیونکہ وہ میں نے ایک دفعہ پوچھا تارڑ صاحب سے سوال, میں کہا سر جی یہ بتائیں یہ پاکستان کے لوگ سی ای او کیوں نہیں بنتے؟ انہوں نے کہا جی میجورٹی لوگ تو میکسیکو سے گاڑی کی ڈگی میں بیٹھ کے امریکہ آئے ہیں, تو سی ای او کیسے بنے؟ خیر ایسی بات بھی نہیں ہے, بڑی بڑی اچھی جگہوں پہ ہیں. میرا خیال ہے دے نیڈ ٹو پل دے ساکس اپ, اور بہت کچھ ہے جو وہ کر سکتے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی ہم وہ مین اسٹریم میں نہیں آتے. ہمارا زیادہ فوکس یہی ہے ڈالر کما کے پاکستان پینڈ جا کے کوٹی بنانی ہے, بڑی گڈی لینی ہے. تو وی نیڈ ٹو تھنک بیونڈ دیٹ اینڈ کرنے کی کوشش کرنی. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر منور حسین صاحب. سر اٹس آلویز پلیئر ٹاکنگ ٹو یو, بڑا پرمغز اینڈ تھک انالیسس تھا سر, آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو چیمہ صاحب. جی ڈاکٹر